अस्सलाम वालेकुम। आज हम इंशाल्लाह ताला सूरह हूद शुरू कर रहे हैं, जो कि सिपारा नंबर 11 या तज़ेरून में है। और ये सूरह हूद मक्की सूरत है। आयात इसमें 123 हैं, कलमात इसमें 11 हैं, हुरूफ इसमें 9567 हैं, और रुकू इसमें 10 है। तो शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये किताब जिसकी आयात मुस्तहकम की गई हैं, खूब खोल कर बयान कर दी गई हैं एक हिकमत वाले बाखबर की तरफ से, ये कि अल्लाह के सिवा किसी की इबादत मत करो, मैं उसकी तरफ से तुमको डराने वाला और खुशखबरी सुनाने वाला हूँ। और ये कि तुम अपने रब से बख्शिश मांगा करो, फिर रुजू करो उसकी तरफ, वो तुमको एक मुकर्ररा मुद्दत तक अच्छा फायदा पहुंचाएगा और हर ज्यादा काम करने वाले को ज्यादा सवाब देगा। और अगर तुमने रूगर्दानी की तो मैं डरता हूं तुम पर एक बड़े दिन के अजाब से। तुम सबको अल्लाह की तरफ लौट कर जाना है और वो हर चीज पर पूरी कुदरत रखता है। जरा नजर करो, ये अपने सीनों को दोहरा करते हैं ताकि अल्लाह से पर्दा करें, तो सुन लो कि जब ये अपने कपड़े अपने ऊपर लपेट लेते हैं तब भी वो उनकी छुपी बातों को जानता है और खुली बातों को भी। बेशक वो तो दिलों की बातें भी जानता है। अच्छा, यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह हमारा सिपारा नंबर 11 मुकम्मल हुआ है और इस सूरत को आगे कंटिन्यू कर रहे हैं हम सिपारा नंबर 12 की तरफ। तो आज अभी हमारा सिपारा नंबर 12 भी शुरू हो गया है। वमा मिन दाब्बतिन, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और जमीन पर चलने वाला कोई जानदार ऐसा नहीं है जिसका रिस्क अल्लाह के जिम्मे ना हो, और वो हर एक की जगह जहां वो रहता है उसे भी जानता है, और जहां वो आर्जी रहता है उसे भी। ये सब कुछ रोशन किताब में लिखा है। और वो अल्लाह ही तो है जिसने आसमानों को और जमीन को 6 दिन में बनाया, और उस वक्त उसका अर्श पानी पर था ताकि वो तुमको आजमाए कि तुम में अमल के लिहाज से कौन अच्छा है। और अगर तुम कहो कि तुम मौत के बाद दोबारा जिंदा करके उठाए जाओगे तो काफिर कह देंगे कि ये तो खुला जादू है। और अगर हम मुअय्यना मुद्दत तक उनसे अजाब को रोक दें तो कहेंगे कि कौन सी चीज अजाब को रोके हुए है। देखो, जिस रोज वो उन पर वाक़ई होगा फिर टलने वाला नहीं, और जिस चीज के साथ ये इस्तेहजा किया करते हैं वो उनको घेर लेगी। अस्तगफिरुल्लाह। और अगर इंसान को हम अपने पास से नेमत बख्श दें फिर उससे छीन लें तो ना उम्मीद और ना शुक्रा हो जाता है। और अगर तकलीफ पहुंचने के बाद आसाइश का मजा चखाएं तो खुश होकर कहता है कि सब सख्तियां मुझसे दूर हो गई हैं। बिलाशुबा वो बड़ा खुशियां मनाने वाला और फख्र करने वाला है। मगर जो लोग सब्र करते हैं और नेक काम करते हैं यही हैं जिनके लिए बख्शिश है और बड़ा बदला है। सुभान अल्लाह। तो शायद तुम कोई चीज छोड़ देना चाहते हो वही में से जो तुम्हारे पास आती है, और इस ख्याल से तुम्हारा दिल तंग होता है कि काफिर ये कहने लगेंगे कि इस पर कोई खजाना क्यों नहीं नाजिल हुआ, या इसके साथ कोई फरिश्ता क्यों नहीं आया। आप तो सिर्फ डराने वाले हैं और अल्लाह हर चीज पर इख्तियार रखता है। क्या ये लोग कहते हैं कि आपने इसको खुद बना लिया है? आप कह दीजिए कि अगर तुम सच्चे हो तो ऐसी 10 सूरतों को बनाकर ले आओ और अल्लाह के सिवा जिस जिस को बुला सकते हो बुला लो। फिर अगर वो तुम्हारी बात कबूल ना करें तो जान लो कि ये कुरान अल्लाह के इल्म से उतरा है, और ये कि इसके सिवा कोई माबूद नहीं। तो फिर तुम इस्लाम ले तो फिर तुमको इस्लाम ले आना तो फिर तुम इस्लाम ले आना चाहते हो। जो शख्स दुनिया की जिंदगी और इसकी जीनत चाहता है तो हम उनके अमाल का बदला दुनिया ही में दे देते हैं, और उनके लिए दुनिया में कोई कमी नहीं की जाती। यही है जिनके लिए आखिरत में दोज़ख के सिवा कुछ नहीं है, और आखिरत में उनके अमाल बर्बाद होंगे और वो जो कुछ कर रहे हैं बेअसर हैं। अस्तगफिरुल्लाह। क्या जो अपने रब की तरफ से एक रोशन दलील पर हो और उसके साथ एक गवाह उसी में मौजूद है, कुरान का मुनकिर उसके बराबर हो सकता है? और इससे पहले मूसा की किताब है जो पेशवा और रहमत है। ऐसे लोग कुरान पर ईमान लाते हैं, और जो किसी दूसरे फिरके में से इस कुरान का इनकार करेगा तो उसका ठिकाना दोजख है। तो तुम कुरान से शक में मत पड़ो, जो तुम्हारे रब की तरफ से हक है, लेकिन बहुत से लोग ईमान नहीं लाते। और इससे बढ़कर और कौन जालिम होगा जो अल्लाह पर झूठ गढ़े। ये लोग अपने रब के सामने हाजिर किए जाएंगे और गवाह यूं कहेंगे कि यही तो हैं जो अल्लाह पर झूठ जड़ते थे।
सुन लो कि जालिमों पर अल्लाह की लानत है। अस्तगफिरुल्लाह। और जो अल्लाह के रास्ते से रोकते थे और इसमें कजी निकालते थे और वो आखिरत से भी इनकार करते थे, और ये लोग जमीन पर अल्लाह को आजिज नहीं कर सकते और उनके लिए अल्लाह के सिवा कोई हिमायती भी नहीं हुआ। उनको दोगुना अजाब होगा। ये लोग ना सुन सकते थे और ना देखते थे। ये वो लोग हैं जिन्होंने अपने आप को खिसारे में डाला है और जो माबूद तराश रखे थे वो सब गायब हो गए। लाजमी बात है आखिरत में सबसे ज्यादा खसारे में यही लोग होंगे। बेशक वो लोग जो ईमान लाए और नेक अमल किए और अपने रब के सामने आजिज़ी की, यही जन्नती हैं, हमेशा उसी में रहेंगे। दोनों फरीकों यानी काफिर और मोमिन की मिसाल ऐसी है कि एक अंधा और बहरा हो और एक देखता सुनता हो। तो क्या ये दोनों यकसा हैं? तुम क्यों नसीहत नहीं पकड़ते? और हमने नूह अलैहिस्सलाम को उनकी कौम की तरफ भेजा कि मैं तुम्हें साफ साफ डराता हूँ, ये कि अल्लाह के सिवा किसी दूसरे की बंदगी मत करो, मैं तुम्हारे हक में एक दर्दनाक दिन के अजाब से अंदेशा रखता हूँ। तो उनकी कौम के काफिर सरदारों ने कहा, हम तुमको अपने ही जैसा एक आदमी जानते हैं और हम ये भी देखते हैं कि तुम्हारे पैरू भी वही होते हैं जो हम में अदना दर्जे के लोग हैं, और ये भी जाहिर राय से, और हम तुम में अपने ऊपर फजीलत की कोई बात भी नहीं पाते, बल्कि हम तुमको झूठा ख्याल करते हैं। अस्तगफिरुल्लाह। नूह ने कहा, ए मेरी कौम, भला ये तो बतलाओ, अगर मैं अपने रब की तरफ से दलील पर कायम हूँ और उसने अपने पास से मुझको रहमत अता की है, फिर वो आप लोगों को नजर ना आए, क्या हम उसको तुम्हारे गले में डाल दें और तुम उससे नफरत किए जाओ? और ए मेरी कौम, मैं तुमसे इस पर मोल नहीं मांगता, मेरा सिला तो अल्लाह ही के जिम्मे है और मैं उनको निकालने वाला भी नहीं हूँ। जो ईमान ले आए हैं वो तो अपने रब से मिलने वाले हैं, लेकिन मैं देखता हूँ कि तुम नादानी कर रहे हो। और ए मेरी कौम, अगर मैं उनको निकाल दूं तो अल्लाह के अजाब से मुझे कौन बचाएगा? क्या तुम गौर नहीं करते? और मैं तुमसे ये नहीं कहता कि मेरे पास अल्लाह के खजाने हैं, और ना मैं गैब की बातें जानता हूँ, और ना मैं कहता हूँ कि मैं फरिश्ता हूँ, और ना मैं ये कहता हूँ कि जिनको तुम नफरत की निगाह से देखते हो अल्लाह उनको उनकी नेकी का बदला नहीं देगा। अल्लाह खूब जानता है जो उनके दिलों में है। अगर मैं ऐसा कहूँ तो मैं जुल्म करने वाला हूँगा। उन्होंने कहा कि ए नूह, तुमने हमसे झगड़ा तो किया है और झगड़ा भी बहुत सा किया, जिससे तुम हमें डराते हो वो ले आओ अगर तुम सच्चे हो। नूह ने कहा, वो तो अल्लाह ही लाएगा अगर वो चाहेगा, और तुम उसको आजिज नहीं कर सकते। अगर मैं चाहूं तो मैं तुम्हारी खैर ख्वाही करूं, और अल्लाह चाहे कि तुमको गुमराह करे तो मेरी खैर ख्वाही तुम्हारे काम ना आएगी। वही तुम्हारा रब है और तुमको उसी की तरफ लौट कर जाना है। क्या ये कहते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस कुरान को घड़ लिया है? अस्तगफिरुल्लाह। आप कह दीजिए कि अगर मैंने ये कुरान बना लिया है तो मेरा गुनाह मुझ पर होगा, और जो तुम जुर्म करते हो मैं उससे बरी जिम्मा हूँ। और नूह की तरफ वही की गई कि तुम्हारी कौम में जो ईमान ला चुके हैं उनके सिवा कोई और ईमान नहीं लाएगा, तो जो कुछ ये लोग कर रहे हैं उस पर कुछ गम ना करो, और एक कश्ती हमारे हुक्म से हमारी निगरानी में बनाओ, और जो जालिम हैं उनके बारे में हमसे कुछ ना कहना, क्योंकि वह जरूर गर्क कर दिए जाएंगे। और नूह ने कश्ती बनाना शुरू की, और जब कौम का कोई कोई सरदार और जब कौम का कोई सरदार नूह के पास से गुजरता तो वो मजाक उड़ाता। नूह कहते कि अगर आज तुम हमारे साथ तमस्खुर करते हो तो हम तुम पर हंसते हैं, जिस तरह तुम हम पर हंसते हो। तो तुमको जल्द मालूम हो जाएगा कि किस पर अजाब आता है जो इसे रुस्वा कर देगा, और उस पर हमेशा का अजाब नाजिल होता है। यहाँ तक कि जब हमारा हुक्म आ पहुंचा और तनूर जोश मारने लगा तो हमने नूह से कहा कि हर किस्म के एक नर और एक मादा, दो अदद, कश्ती में चढ़ा लो और अपने घर वालों को, मगर जिस पर हुक्म नाफिज हो चुका है, और दूसरे ईमान वालों को, और बजुज थोड़े आदमियों के उनके साथ ईमान ना लाए थे। और नूह ने कहा, इस कश्ती में सवार हो जाओ, इसका चलना और ठहरना अल्लाह ही के नाम से है, बेशक मेरा रब गफूरुर रहीम है। और वो उनको लेकर चलने लगी पहाड़ जैसी मौजों में, और नूह ने अपने बेटे को पुकारा। वो एक अलहदा मुकाम पर था। ऐ मेरे प्यारे बेटे, हमारे साथ सवार हो जा और काफिरों के साथ मत हो। उसने कहा, अभी किसी पहाड़ की पनाह ले लूंगा जो मुझे पानी से बचा लेगा। नूह ने कहा, आज अल्लाह के कहर से कोई बचाने वाला नहीं है, लेकिन जिन पर वही रहम करे। और दोनों के बीच में एक मौज हाइल हो गई, बस वो भी गर्क हो गया। अस्तगफिरुल्लाह। और हुक्म हो गया कि ए जमीन अपना पानी निगल जा, और ए आसमान थम जा, और पानी घट गया।
اور قصہ ختم ہو گیا، اور کشتی کوہ جودی پر آ ٹھہری، اور کہہ دیا گیا کہ کافر لوگ رحمت سے دور ہوں۔ استغفر اللہ۔ اور نوح نے اپنے رب کو پکارا اور عرض کیا، ہے میرے رب، میرا یہ بیٹا میرے گھر والوں میں سے ہے، اور تیرا وعدہ سچا ہے، اور تو احکم الحاکمین ہے۔ اللہ نے کہا، اے نوح، تو یہ تمہارے گھر والوں میں سے نہیں، یہ تباہ کار ہے، سو مجھ سے ایسی درخواست نہ کرو جس کی تم کو خبر نہیں، میں تم کو نصیحت کرتا ہوں کہ نادان نہ بنو۔ نوح نے کہا، اے رب، میں اس امر سے تیری پناہ مانگتا ہوں کہ ایسی درخواست کروں جس کی مجھے خبر نہ ہو، اور اگر تو نے میری بخشش نہ کی اور رحم نہ فرمایا تو میں تباہ ہو جاؤں گا۔ کہا گیا، اے نوح، اترو، ہماری طرف سے سلام اور برکتیں تم پر نازل ہوں گی اور ان جماعتوں پر جو تمہارے ساتھ ہیں، اور بہت سی جماعتیں ایسی بھی ہوں گی جن کو میں چند روز عیش دوں گا، پھر میری طرف سے سخت سزا ہوگی۔ یہ سب غیب کی خبروں میں سے ہیں جو میں تم کو وحی کے ذریعے بتا رہا ہوں، اس سے پہلے تو تم نہ جانتے تھے اور نہ تمہاری قوم جانتی تھی۔ تم تو صبر کرو، اور انجام پرہیزگاروں کے لیے ہی اچھا ہے۔ اور ہم نے عاد کی طرف ان کے بھائی ہود کو بھیجا، انہوں نے کہا کہ اے میری قوم، تم اللہ ہی کی بندگی کیا کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں ہے، تم شریک بنا کر اللہ پر بہتان لگاتے ہو۔ اے میری قوم، میں تم سے اس نصیحت کا کوئی صلہ نہیں مانگتا، میرا صلہ تو اسی کے ذمے ہے جس نے مجھے پیدا کیا ہے، پھر کیا تم نہیں سمجھتے؟ اے میری قوم، تم اپنے رب ہی سے گناہ کی بخشش مانگا کرو، پھر اسی کی طرف متوجہ رہو، وہ تم پر آسمان سے موسلا دھار میہ برسا دے گا، اور وہ تم کو اور طاقت دے گا، تمہاری طاقت بڑھا دے گا، اور مجرم بن کر روگردانی مت کرو۔ وہ بولے، ہود، تم ہمارے پاس کوئی دلیل نہیں لائے، اور ہم صرف تمہارے کہنے سے اپنے معبودوں کو چھوڑنے والے نہیں ہیں، اور نہ ہم تم پر ایمان لائیں گے۔ ہم تو کہتے ہیں کہ ہمارے معبودوں نے تم پر آج سے پہنچا کر تم کو دیوانہ بنا دیا ہے۔ استغفر اللہ۔ ہود نے کہا، میں اللہ کو گواہ کرتا ہوں اور تم بھی گواہ رہو کہ میں تو اس سے بیزار ہوں جس کو تم اس اللہ کا شریک بناتے ہو۔ اللہ کے سوا تم سب مل کر میرے خلاف تدبیر کر لو اور مجھے مہلت نہ دو، میں نے تو اللہ پر بھروسہ کر لیا ہے جو میرا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے، جتنے زمین پر چلنے والے ہیں سب کی چوٹی اس نے پکڑ رکھی ہے، بے شک میرا رب سیدھے راستے پر ہے۔ پھر بھی اگر تم روگردانی کرو گے تو میں نے تم تک وہ پیغام پہنچا دیا ہے جو مجھ کو دے کر بھیجا گیا تھا، اور میرا رب تمہاری جگہ کسی اور کو زمین میں بسا دے گا اور تم اللہ کا کچھ نہیں بگاڑ سکو گے۔ بے شک میرا رب ہر چیز کی حفاظت کرنے والا ہے۔ اور جب ہمارا حکم عذاب آ پہنچا تو ہم نے ہود کو اور جو ان کے ساتھ ایمان لے آئے تھے ان کو اپنی مہربانی سے بچا لیا اور ان کو شدید عذاب سے نجات دی۔ یہ وہی قوم عاد تھی جنہوں نے اپنے رب کی آیات سے انکار کیا اور اس کے رسولوں کی نافرمانی کی اور ہر سرکش اور متکبر کا کہنا مانتے تھے، اور اس دنیا میں بھی لعنت ان کے ساتھ رہی اور قیامت میں بھی۔ دیکھو، عاد نے اپنے رب کا انکار کیا، خوب سن لو، عاد کو رحمت سے دوری ہوئی جو ہود کی قوم تھی۔ استغفر اللہ۔ اور سمود کی طرف ہم نے ان کے بھائی صالح کو بھیجا، انہوں نے کہا، اے میری قوم، اللہ ہی کی عبادت کیا کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں، اس نے تم کو زمین سے پیدا کیا اور اسی میں تم کو آباد کیا، تو اس سے اپنے گناہوں کی معافی مانگو اور اس کے سامنے توبہ کرو، بے شک میرا رب قریب ہے اور قبول کرنے والا ہے۔ قوم نے کہا، اے صالح، اس سے پہلے ہم تم سے بہت سی امیدیں رکھتے تھے، کیا تم ہم کو منع کرتے ہو ان چیزوں کی عبادت سے جن کو ہمارے بزرگ پوچھتے آئے ہیں؟ اور جس دین کی طرف تم ہم کو بلا رہے ہو اس میں ہمیں بہت شبہ ہے، جس نے ہم کو تردد میں ڈال رکھا ہے۔ صالح نے کہا، اے میری قوم، ذرا یہ تو بتلاؤ، اگر میں اپنے رب کی طرف سے دلیل پر ہوں اور اس نے اپنی طرف سے مجھ کو رحمت بخشی ہے، سو اگر میں اللہ کی نافرمانی کروں تو پھر مجھ کو اللہ سے کون بچائے گا؟ تو تم میرا سراسر نقصان ہی کر رہے ہو۔ اے میری قوم، یہ اللہ کی اونٹنی ہے جو تمہارے لیے دلیل ہے، اس کو چھوڑ دو کہ اللہ کی زمین میں کھاتی پھرے، اور اس کو برائی کے ساتھ ہاتھ بھی نہ لگانا ورنہ تم کو فوراً عذاب آ پکڑے گا۔ سو انہوں نے اونٹنی کو مار ڈالا، تو صالح نے کہا کہ تم 3 دن اور بسر کر لو اپنے گھروں میں، یہ سچا وعدہ ہے۔ سو جب ہمارا حکم آ پہنچا تو ہم نے صالح کو اور ان کے ساتھ جو مومنین تھے ان کو اپنی مہربانی سے بچا لیا اور اس دن کی رسوائی سے بچا لیا۔ اس میں ذرا شک نہیں کہ آپ کا رب ہی بڑی قوت والا اور غلبے والا ہے، بے شک۔ اور ان ظالموں کو ایک سخت نعرے نے آ دبایا جس سے وہ اپنے گھروں میں اوندھے پڑے رہ گئے۔ استغفر اللہ۔ گویا کہ وہ ان گھروں میں کبھی بسے ہی نہ تھے۔
خوب सुन लो, समूद ने अपने रब के साथ कुफ्र किया. खूब सुन लो, समूद को रहमत से दूरी हुई. और तहकीक हमारे फरिश्ते इब्राहिम के पास खुशखबरी लेकर पहुंचे. और बतहकीक हमारे फरिश्ते इब्राहिम के पास खुशखबरी लेकर पहुंचे तो सलाम किया. इब्राहिम ने भी सलाम किया. फौरन एक बछड़ा तला हुआ लाए. सो जब इब्राहिम ने देखा कि उनके हाथ उस खाने तक नहीं बढ़ते तो जरा परेशान हुए और उनसे दिली दिल में डरे. फरिश्ते बोले, डरो मत, हम कौम लूत की तरफ भेजे गए हैं. और इब्राहिम की बीवी खड़ी थी. बस हंसी. सो हमने बशारत दी उनको इसहाक की और इसहाक के बाद याकूब की. तो बोली, हाय खाक पड़े, अब मैं बच्चा जनूंगी, मैं तो बुढ़िया हूँ और ये मेरे शौहर बूढ़े मेरे. वाकई ये बात भी अजीब ही है. फरिश्तों ने कहा, क्या आप अल्लाह के कामों में ताज्जुब करती हैं? इस खानदान के लोगों पर तो खुदा की रहमतें और बरकतें हैं. बेशक अल्लाह तारीफ के लायक बड़ी शान वाला है. और फिर जब इब्राहिम से वो खौफ जाता रहा और उनको खुशी की खबर मिली तो उन्होंने हमसे कौम लूत के बारे में लड़ना शुरू कर दिया. बेशक इब्राहिम बड़े बुर्दबार और रकीकुल कल्ब और रुजू करने वाले थे. ए इब्राहिम, इस बात को छोड़ो, तुम्हारे रब का हुक्म आ पहुंचा है और उन पर ना टलने वाला अजाब आने वाला है. और जब हमारे फरिश्ते लूत के पास आए तो लूत उनकी वजह से मगमूम हुए और उनके सबब तंग दिल हुए और कहा, आज का दिन बहुत भारी है. और उनकी कौम उनके पास दौड़ती हुई आई और वो पहले ही से नामुनासिब हरकतें करती रहती थी. लूत ने कहा, ए मेरी कौम, ये मेरी बेटियां हैं, ये तुम्हारे लिए बहुत अच्छी हैं, सो अल्लाह से डरो और मेरे मेहमानों में मुझे जलील ना करो. क्या मैं तुम में कोई भी माकूल आदमी क्या तुम में कोई भी माकूल आदमी नहीं है? वो कहने लगे, आपको मालूम है हमको तुम्हारी बेटियों की जरूरत नहीं और आपको तो मालूम है जो हमारा मतलब है. लूत ने फरमाया, काश मैं तुम पर गालिब और जोर आवर होता या किसी मजबूत पाए की पनाह लेता. फरिश्ते कहने लगे, ए लूत, हम तो आपके रब के भेजे हुए हैं, ये आप तक नहीं आ सकेंगे. सो आप रात के किसी हिस्से में अपने अहले खाना को लेकर चलिए और तुम में से कोई पीछे की तरफ मुड़ कर ना देखे, मगर आपकी बीवी ना जाएगी. इस पर भी वही आफत आने वाली है जो दूसरों पर आने वाली है. उनके वादे का वक्त सुबह का वक्त है, क्या सुबह करीब नहीं है? सो जब हमारा हुक्म आ पहुंचा तो हमने जमीन को उलट कर ऊपर का हिस्सा नीचे कर दिया और इस सरजमीन पर कंकर के पत्थर बरसाना शुरू कर दिए जो लगातार गिर रहे थे. अस्तगफिरुल्लाह. जिन पर आपके रब के पास खास निशान भी था और ये बस्तियां उन जालिमों से कुछ दूर नहीं हैं. और मदियन की तरफ उनके भाई शुएब को भेजा. उन्होंने फरमाया, ए मेरी कौम, तुम अल्लाह ही की इबादत करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं है और तुम नाप तोल में कमी ना किया करो. मैं तुमको फरागत में देखता हूँ और मैं डरता हूँ कि तुम पर उस दिन का अजाब आए जिसमें तरह तरह की मुसीबतें होंगी. और ए मेरी कौम, तुम नाप और तोल पूरी पूरी किया करो और लोगों का उनकी चीजों में नुकसान ना किया करो और जमीन में फसाद करते हुए हद से आगे ना निकलो. और अल्लाह का दिया हुआ जो बचे वो तुम्हारे लिए बेहतर है और अगर तुम यकीन करो और मैं तुम्हारा निगहबान तो नहीं हूँ. वो कहने लगे, ए शुएब, क्या तुम्हारा तकद्दुस तुमको तालीम देता है कि हम इन चीजों को छोड़ दें जिनको हमारे बुजुर्ग पूछते आए हैं, या हम ये तर्क कर दें कि हम अपने माल में जो चाहें तसर्रुफ करें? वाकई आप बहुत होशियार और दीन पर चलने वाले हैं. उन्होंने कहा कि ए कौम, देखो तो अगर मैं अपने परवरदिगार की तरफ से रोशन दलील पर हूँ और उसने मुझे नेक रोजी दी तो क्या उनके खिलाफ करूंगा? और मैं नहीं चाहता कि मैं जिस अमर से तुम्हें मना करूं खुद उसको करने लगूं. मैं तो जहां तक हो सके तुम्हारे मामलात की इस्लाह चाहता हूं और इस बारे में मुझे तौफीक का मिलना खुदा ही के फजल से है और मैं उसी पर भरोसा रखता हूं और उसी की तरफ रुजू करता हूं. ऐ मेरी कौम, मेरी जिद से तुम पर कोई ऐसी मुसीबत ना आ जाए जैसे कि कौम नूह या कौम हूद या कौम सालेह पर आ पड़ी थी. और कौम लूत तो तुमसे जमाने के लिहाज से बहुत दूर नहीं है. और तुम अपने रब से माफी मांगो, फिर उसकी तरफ मुतवज्जे रहो. दरअसल मेरा रब बड़ा ही मेहरबान और बड़ी मोहब्बत वाला है. लोगों ने कहा कि ए शुएब, बहुत सी बातें तुम्हारी कही हुई हमारी समझ में नहीं आ रही हैं और हम तुमको अपने से कमजोर देख रहे हैं. और अगर तुम्हारे खानदान का लिहाज ना होता तो हम तुमको संसार कर चुके होते और हमारी नजर में तुम्हारी कोई इज्जत नहीं है. शुएब ने फरमाया, ए मेरी कौम, क्या मेरा खानदान तुम्हारे नजदीक अल्लाह से भी ज्यादा मुअज़्ज़िज़ है और उसको तुमने पस से पुष्ट डाल दिया? बिलाशुबा मेरा रब तुम्हारे सब आमाल का अहाता किए हुए है.
اور اے میری قوم تم اپنے طور پر عمل کرتے رہو، میں اپنے طور پر عمل کر رہا ہوں۔ اب جلد معلوم ہو جائے گا کہ کون ہے جس پر عذاب آنے ہی والا ہے، جو اس کو رسوا کرے گا، اور وہ کون ہے جو جھوٹا ہے۔ تم بھی انتظار کرو، میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کر رہا ہوں۔ اور جب ہمارا حکم آ پہنچا، ہم نے شعیب کو اور اس کے ساتھیوں کو جو اہل ایمان تھے اپنی مہربانی سے بچا لیا، اور ان ظالموں کو ایک سخت آواز نے آ پکڑا، سو وہ اپنے گھروں میں اوندھے پڑے رہ گئے، گویا کہ وہ کبھی گھروں میں بسے ہی نہ تھے۔ خوب سن لو، مدین کو رحمت سے دوری ہوئی جیسے سمود رحمت سے دور ہو گئے، اور ہم نے موسیٰ کو اپنے معجزات اور روشن دلیل دے کر بھیجا فرعون اور اس کے سرداروں کے پاس، سو وہ فرعون ہی کے پیچھے چلتے رہے، اور فرعون کی رائے صحیح نہیں تھی۔ وہ قیامت کے دن اپنی قوم کے آگے آگے ہوگا، پھر ان کو دوزخ میں جا اتارے گا، اور وہ بہت بری جگہ ہے اترنے کی۔ اور اس دنیا میں بھی لعنت ان کے ساتھ ساتھ رہی، اور قیامت کے دن بھی برا انعام ہے جو ان کو دیا گیا۔ یہ ان بستیوں کی بعض خبریں تھی جو ہم آپ کو سناتے ہیں، ان میں چند اب بھی قائم ہیں اور چند بالکل ختم ہو گئی ہیں۔ اور ہم نے ان پر ظلم نہیں کیا، لیکن انہوں نے خود ہی اپنے اوپر ظلم کیا، سو ان کے وہ معبود جن کو وہ اللہ کے سوا پوچھتے تھے ان کو ذرا بھی کوئی فائدہ نہ پہنچا سکے جب آپ کے رب کا حکم آ پہنچا، اور الٹا ان کو نقصان پہنچایا۔ اور ایسی ہی پکڑ ہے تیرے رب کی جب بستیوں کو پکڑتا ہے ان کے ظلم پر، بے شک اس کی پکڑ بڑی دردناک اور سخت ہے۔ استغفر اللہ۔ ان قصوں میں اس کے لیے بڑی عبرت ہے جو آخرت کے عذاب سے ڈرتا ہے۔ وہ دن ایسا ہوگا جس روز تمام لوگ جمع کیے جائیں گے، وہ روز سب کی حاضری کا دن ہوگا، اور ہم اس کو صرف تھوڑی مدت کے لیے مؤخر کیے ہوئے ہیں۔ جس روز قیامت آئے گی کوئی شخص بھی اللہ کی اجازت کے بغیر نہیں بول سکے گا، پھر ان میں بعض بد نصیب ہوں گے اور بعض خوش نصیب۔ تو جو لوگ بدبخت ہوں گے وہ دوزخ میں اس حال میں ہوں گے کہ ان کے لیے وہاں چیخ و پکار ہوگی، ہمیشہ ہمیشہ اس میں ہوں گے جب تک آسمان اور زمین قائم ہیں۔ ہاں، اگر تیرا رب چاہے تو دوسری بات ہے، بے شک تیرا رب جو چاہتا ہے پورے طور پر کر سکتا ہے۔ اور جو لوگ نیک بخت ہوں گے وہ بہشت میں ہوں گے، وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ ہوں گے جب تک آسمان اور زمین قائم ہیں۔ ہاں، اگر تیرا رب چاہے، یہ اللہ کی بخشش ہے جو کبھی ختم نہ ہوگی۔ تو جس چیز کی یہ عبادت کرتے ہیں اس کے بارے میں آپ شک میں نہ رہیں، یہ لوگ بھی اسی طرح عبادت کر رہے ہیں جس طرح ان سے پہلے ان کے باپ دادا عبادت کرتے تھے، اور ہم ان کو ان کا حصہ بغیر کسی کمی کے پورا پورا دیں گے۔ اور ہم نے موسیٰ کو کتاب دی تو اس میں اختلاف کیا گیا، اور اگر ایک بات پہلے سے اللہ کی طرف سے طے نہ ہوئی ہوتی تو ان میں فیصلہ ہو جاتا، اور یہ اس کی طرف سے ایسے شک میں ہیں کہ جس نے ان کو تردد میں ڈال رکھا ہے۔ اور تمہارا رب تو سب کو ان کے اعمال کا بدلہ قیامت کے دن پورا پورا دے گا، بے شک یہ جو عمل کرتے ہیں اللہ خوب واقف ہے۔ اے پیغمبر، جیسا تم کو حکم ہوتا ہے اس پر تم اور جو لوگ تمہارے ساتھ طائب ہوئے ہیں قائم رہو، اور حد سے تجاوز نہ کرنا، وہ تمہارے سب اعمال کو دیکھ رہا ہے۔ اور جو ظالم ہیں ان کی طرف مت جھکو، ورنہ دوزخ کی آگ تم کو آ لپیٹے گی، اور اللہ کے سوا تمہارا کوئی دوست نہیں ہوگا، پھر تم کو کہیں سے مدد نہ ملے گی۔ اور دن کے دونوں سروں یعنی صبح اور شام اور رات کے کچھ حصوں میں نماز پڑھا کرو، بے شک نیکیاں برائیوں کو دور کر دیتی ہیں۔ یہ نصیحت ہے نصیحت ماننے والوں کے لیے، اور صبر کیا کرو کہ اللہ نیک بندوں کا بدلہ ضائع نہیں کیا کرتا۔ تو جو امتیں تم سے پہلے گزر چکی ان میں سے ایسے ہوش مند کیوں نہ ہوئے جو ملک میں خرابی کرنے سے روکتے، بجز ان تھوڑے سے آدمیوں کے جن کو ہم نے ان میں سے بچا لیا تھا، اور جو ظالم تھے وہ انہی باتوں کے پیچھے لگے رہے جن میں عیش و آرام تھا، اور وہ جرائم کے عادی تھے۔ اور تیرا رب ایسا نہ تھا کہ بستیوں کو کفر کے سبب ہلاک کر دیتا جبکہ ان کے رہنے والے اصلاح میں لگے ہوں گے۔ اور اگر تمہارا رب چاہتا تو تمام لوگوں کو ایک ہی جماعت کر دیتا، اور وہ تو ہمیشہ اختلاف کرتے رہیں گے، مگر جن پر تمہارا رب رحم کرے، اور اسی لیے اس نے ان کو پیدا کیا ہے۔ اور تمہارے رب کا قول پورا ہو گیا کہ میں دوزخ کو جنوں اور انسانوں سب سے بھر دوں گا۔ استغفر اللہ۔ اور ہم نبیوں کے قصوں میں سے یہ سارے حالات آپ سے بیان کرتے ہیں جن سے ہم تمہارے دل کو تقویت دیتے ہیں، اور ان قصوں میں تمہارے پاس حق پہنچ گیا اور مومنین کے لیے نصیحت اور یادداشت ہے۔ اور ان سے کہہ دیجئے کہ جو ایمان نہیں لائے کہ تم اپنی جگہ عمل کیے جاؤ، ہم اپنی جگہ عمل کیے جاتے ہیں، نتیجے کا تم بھی انتظار کرو، ہم بھی انتظار کر رہے ہیں۔
آسمانوں اور زمین کی پوشیدہ چیزوں کا علم تو بس اللہ ہی کو ہے، اور تمام امور اسی کی طرف رجوع ہوں گے، تو پھر اسی کی عبادت کرو اور اسی پر پورا بھروسہ رکھو، اور اللہ بے خبر نہیں ہے ان باتوں سے جو تم کر رہے ہو۔ صدق اللہ العظیم۔ جزاک اللہ۔ الحمدللہ یہاں پر ہماری سورہ ہود مکمل ہوئی، سپارہ نمبر 12 وما من دابتن ابھی جاری ہے، اور اب ہم انشاءاللہ سورہ یوسف جو ہے اگلے سیشن میں شروع کریں گے۔ اللہ تعالی ہمیں صحیح قرآن پڑھنے، سمجھنے اور اس پر صحیح عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاک اللہ۔